अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल यानी कि अगली साथ में आखिर क्या होने वाला है, इसकी मुकम्मल कहानी क्या है और इस किरण जैसी डाइन का अंजाम क्या होगा, इस ड्रामे की मुकम्मल कहानी की आज हम करेंगे प्रेडिक्शन। क्योंकि काफी दिनों से हमारे प्यारे सब्सक्राइबर की ये फरमाइश आ रही थी, तो आपकी फरमाइश को रद्द भला कैसे किया जा सकता है। तो जल्दी से बढ़ते हैं सियानी ड्रामा सीरियल की मुकम्मल कहानी की तरफ। व्यूअर्स, अब तक आप इस ड्रामा सीरियल में देख चुके हैं कि किरण ने जो रास्ता कांटेदार बनाया, उसके कांटे सिर्फ और सिर्फ उजाला को ही चुनने पड़े, बल्कि उसकी तो ज़ुहैब से राहें ही जुदा हो गईं। तो ऐसे में ये अमीरजादी नवाल इस घर में जब से आई, तो इस घर के तौर तरीकों की काया ही उसने पलट कर रख दी। क्योंकि फायजा नहीं चाहती थी कि इस किरण की अब कजन भी आए, जो कि बिल्कुल उसी की तरह ही होगी। और इसी गलत फहमी में आकर उन्होंने उजाला को एक बार भी आजमाया नहीं। खैर, अब उजाला का शोहर रिजवान इतनी लालच में आ चुका है कि वो 20 लाख की डिमांड करता है कि अगर उजाला उसे तलाक चाहती है। इसलिए रिजवान उजाला बनकर ज़ुहैब को मैसेजेस भी करता है। फिर ये हकीकत भी आखिर उजाला के सामने खुली जाती है। मगर ऐसे में ये सब अच्छा हो गया कि ज़ुहैब को सारी बातों का इल्म हो जाता है। और वैसे भी ज़ुहैब का प्यार तो इतना सच्चा है कि वो उजाला के लिए 20 लाख या 20 करोड़ भी देने के लिए तैयार है, मगर इतनी आसानी से भी नहीं। जबकि इस किरण की वजह से यावर के दिल में लालच और भी बढ़ चुकी है। 1 करोड़ तो वो लेकर बल्कि डकार देकर बैठ गया। मगर जब फायजा को अपने शोहर की असलियत के बारे में मालूम होता है, तो वो उसके दिल से हमेशा हमेशा के लिए निकल गया। उसकी अब कोई इज्जत कोई वकार नहीं रहता। इतना तक कि फायजा और यावर का रिश्ता खराब हो गया। और किरण यही सब कुछ तो चाहती थी कि मैं अपनी नंद को इस तरह से नीचा दिखाऊं कि वो कहीं की ना रहे। मगर ये तो अब बहुत जल्द किरण को वक्त ही बताने वाला है कि उसके साथ होगा क्या। उधर ज़ुहैब, जिसे उजाले के हालात के बारे में इल्म हो जाता है, जिसके बाद तो वो बिल्कुल खामोशी से नहीं बैठता, बल्कि उजाले की हर तरीके से मदद करने की कोशिश करता है। और इस रिजवान जैसे शख्स को आसानी से छोड़ने वाला भी नहीं। बिलाखिर रिजवान अपने करतूतों की वजह से जेल की हवा खाएगा और जेल में ऐसा अंदर जाएगा कि फिर याद रखेगा। वहीं पे बैठ के आराम से हिसाब लगाया कि मैंने उजाला के साथ क्या क्या ना किया। जबकि व्यूअर्स, दूसरी जानिब नवाल की हरकतें हैं कि दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही हैं। ज़ुहैब ने तो जैसे कैसे जहर का घूंट पी लिया, मगर अब उसकी फैमिली से ये सब बर्दाश्त नहीं होता कि आखिर किस हद तक वो इस लड़की की हरकतों को नजरअंदाज करें। वहाँ उजाला, जो कि दर बदर की ठोकरें खाती फिर रही है, उसका तो अपना कोई घर था ही नहीं। मगर आखिरकार ये ज़ुहैब उसका हाथ थाम ही लेता है। किरण तो इस ज़ुहैब का पीछा भी करती है। तब उसे मालूम हुआ कि ये ज़ुहैब उजाला से मिलने गया है। मगर अब ज़ुहैब को कोई फर्क नहीं पड़ता। वो उजाला से मोहब्बत करता है और उसे अपना बना के ही रहेगा। उजाला और ज़ुहैब का निकाह हो ही जाता है। ये दोनों अब हमेशा के लिए एक हो गए और ये किरण चाहकर भी कुछ ना कर सकी। मगर व्यूअर्स, इसी दौरान इस ड्रामे की कहानी में आप ये ट्विस्ट भी देखेंगे। नवीन, जो सबका हमेशा से ही भला चाहती आई है, उसने न कभी किसी को दुख दिया और ना ही बुरा सोचा और ना ही कभी किसी के लिए गलत अल्फाज इस्तेमाल किए। मगर वो तो बहुत बड़ी आजमाइश में पड़ जाती है। कोई उबास शख्स उसका पीछा करते हुए आता है तो नवीन अपनी इज्जत बचाना चाहती है, सड़क पर अकेली भागती है और यूं ही वो भागते भागते नीचे भी गिर गई। तभी वो संभलती और रिक्शे की जानिब जाती है ताकि यहाँ से भागकर मैं अपनी इज्जत महफूज कर सकूं। और ये सारे फसाद की जड़ एक तो नवाल ही सो थी, मगर ये किरण तो ऐसी इन्हें चिपकी है कि इनकी जान छोड़ने का नाम ही नहीं ले रही। और जरबाब है कि अपने 2 बच्चों की खातिर इसे बर्दाश्त ही कर रहा है। हालांकि इस किरण ने कब अपनी माँ होने का फर्ज अदा किया, न तरबियत में न देखभाल में। खैर व्यूअर्स, इस ड्रामे की कहानी का असल ट्विस्ट तो तब आता है जब उजाला यहाँ इस घर में ब्याह कर आ चुकी है। तभी सारे उसके इखलाक, लबो लहजे पर हैरान होते हैं कि यही उजाला है जिसके बारे में हम गलत सोचते थे। ये किरण से कितनी मुख्तलिफ है। पहले पहल तो कोई उसे बर्दाश्त भी नहीं करेगा और ना ही कबूल। मगर फिर आहिस्ता आहिस्ता करके उजाला ने अपने ही इखलाक, प्यार से दूसरों के दिलों में जगह बनाई ली। और ये किरण तो जलती रह गई। ज़ुहैब उजाला से अपनी मोहब्बत का इजहार भी करता है। यूं उजाला और ज़ुहैब अपनी हंसी खुशी जिंदगी का आगाज कर चुके हैं। और रहा सवाल नवाल का, वो तो ज़ुहैब से खुद ही अलग हो जाती है। मगर यहाँ पर किरण मौजूद है, जो आए दिन उजाला को नीचे दिखाने की पूरी कोशिश करती है। मगर व्यूअर्स, आने वाली एक साथ में आप ये भी देखेंगे कि फायजा और यावर का रिश्ता नहीं निभ पाता। क्योंकि यावर तो पहले भी अपने रिश्ते में लालच ला चुका था, न वो बेटी का रहा और ना ही बीवी का। इसलिए फायजा की यावर से तलाक हो जाती है। यही फायजा अपनी बच्ची समेत ही अपने मायके आ गई, जिसके बाद तो इस किरण ने इसका जीना और भी हराम कर दिया। वो औरों से तो जल्दी थी, मगर उजाला से तो सबसे ज्यादा जल्दी है। मगर व्यूअर्स, इसी दौरान ये जरबाब किरण की सारी हरकतें बर्दाश्त कर रहा था, क्योंकि वो बदगुमान तो अलग से करती थी। मगर फिर जब जरबाब के सामने उसकी कुछ हरकतें आती थी तो उसका तो और भी जीना हराम हो गया। वो अपने ही घर वालों को गुस्सा दिखाता। और ऐसे ही वक्त गुजरने के साथ फायजा, जो कि बिल्कुल ढल चुकी, बिल्कुल बदल सी गई।
اس کے والدین بھی اپنی بیٹی اور نواسی کے لیے بہت پریشان ہونے لگے کہ ہمارے بعد آخر اس کا کیا ہوگا، اور فائزہ ہے کہ اپنی بیٹی کے لیے پریشان ہوتی ہے۔ مگر ایسے میں اسے امید کی کرن تب نظر آئی جب اس کے لیے بہت اچھا رشتہ آتا ہے۔ فائزہ کا ہونے والا شوہر تو پہلے سے بچوں کا باپ تھا، مگر خوددار اور اونچے گھرانے سے ہوتا ہے۔ اسے بس اپنی بیٹی کے لیے ایک ماں چاہیے جو اسے پیار کرے، اسے ممتا دے، اور فائزہ کو بھی اپنی بچی کے لیے یہی ایک سہارا ہی تو چاہیے تھا۔ تبھی فائزہ کے ماں باپ اور بھائی اسے اپنی دعاؤں سے رخصت کرتے ہیں اور بالآخر فائزہ کی دوسری شادی ہو جاتی ہے۔ مگر ویورز ایسے میں سب کو انتظار ہے کہ اس کرن کا انجام کب دیکھنے کو ملے گا۔ جیسے کہ ویورز اکثر ڈراماز میں کرتے آئے، سارے ڈرامے میں ولن کے ظلم و ستم ہی دکھاتے رہے، بس جب آخری 2-3 ایک ساتھ ہوئی تب انجام دکھا دیا۔ خیر یہ کرن بھی اپنے ہی جال میں خود ہی پھنس کر رہ جائے گی۔ کرن کا ماضی جو کہ شوق، چنچل اور افیئر سے بھرا ہوا تھا ہی، مگر ایسے میں اس کا ایک پرانا بوائے فرینڈ سامنے آ جاتا ہے جو کرن کو اتنی بڑی گاڑی میں بیٹھا ہوا دیکھ کر حیران ہوتا ہے۔ ہو سکتا ہے ویورز یہ سینز آپ فائزہ کی شادی سے پہلے دیکھ سکیں، بس یہ تو کچھ پریڈکشن ہوتی ہے جس کی وجہ سے سٹوری کچھ آگے پیچھے ہو سکتی ہے۔ خیر کرن کا یہی بوائے فرینڈ اس سے ملاقات بھی کرتا ہے۔ کرن تو اسے اپنے سامنے دیکھ کر پریشان ہو گئی کہ کہیں کوئی اسے میرے ساتھ دیکھ ہی نہ لے، مگر پھر وہ لڑکا بھی اس کا پیچھا نہیں چھوڑتا اور کرن بھی آخر کار اس میں انوالو ہو ہی گئی۔ ہو سکتا ہے کرن اس لڑکی کو اپنے فائدے کے لیے استعمال کرے، اور ویسے بھی کرن تو اب زرباب سے اتنی تنگ آ چکی ہے کہ وہ زرباب سے چپکے سے اس بوائے فرینڈ سے بھی ملتی ہے۔ اب زرباب جو اس سے پریشان تو تھا ہی، مگر اسے سمجھ میں نہیں آتا کہ آخر اس کرن کو سیدھا کیسے کروں۔ مگر پھر یوں ہی ایک دن آخر کار اس کرن کی ساری حقیقت اس زرباب کی آگے کھلی جائے گی کہ پہلے تو اس کرن نے اپنی غربت کا بہانہ بنایا، مگر اب لڑکے کا چکر بھی نکل آیا۔ کرن تو ریسٹورانٹ میں چپکے سے اس لڑکے سے ملتی ہے، اور تبھی زرباب کو یہ بھی معلوم ہوگا کہ ساری غلط حرکتیں، ساری چاریں اس کرن نے ہی چلی تھیں۔ میرے گھر میں تمام بربادیوں کی ذمہ دار یہی ایک کرن ہی ہے، اور ہو سکتا ہے اس کرن نے اجالا کے ساتھ جو ساری ناانصافیاں کی ہوں، ساری چالیں چلی ہوں، وہ بھی زرباب اور اس کی فیملی کے سامنے آ ہی جائیں گی۔ تب زرباب کے غصے کی کوئی انتہا نہیں رہے گی، وہ آخر اس کرن کو چھوڑنے کا فیصلہ کر لے گا۔ مگر اس کرن کو تو یہ خوشی ہوگی کہ حق مہر میں جو رقم ملے گی وہ تو مجھے ہی ملے گی نا۔ تبھی اس کی بربادی کے دن شروع ہوتے ہیں۔ ہو سکتا ہے یہ زرباب اسے 2 کروڑ دے دلا کر فارغ ہی کر دے، کیونکہ اس کرن کو طلاق تو ہو کے ہی رہنی ہے۔ تبھی در بدر کی ٹھوکریں کھائے گی یہی کرن۔ اس کے چلے جانے کے بعد اب جا کر اس گھر میں سکون ہوگا۔ زرباب تنہا تو رہ جائے گا، مگر اس کے گھر والے اور سب کی زندگیاں بالکل خوشگوار ہوں گی، اور اب اس کرن کو ہی اپنی لالچ کا انجام بھگتنا پڑے گا۔ اسی دوران ہو سکتا ہے بچوں کی کسٹڈی زرباب کو ملے۔ یوں ہی وقت گزرتا چلا جائے گا۔ اجالا زہیب کے دل میں تو گھر کب کا کر چکی تھی، مگر اس کے گھر والوں کو بھی اپنا بنا چکی ہے۔ اور پھر اس طرح سے ویورز اس ڈرامے کی کہانی میں ایک ٹویسٹ اس وقت بھی آئے گا جب اس زرباب کی دوسری شادی ہوگی۔ وہ اپنی بیوی کے ساتھ بہت خوش ہوگا اور ایک نئی زندگی کا آغاز کرے گا۔ اب کی بار زرباب کی شادی میں پریشانیاں نہیں بلکہ خوشیاں ہی خوشیاں ہوں گی۔ یوں زرباب کی فیملی ایک ہیپی فیملی کی طرح رہے گی۔ اجالا، زہیب، زرباب اور اس کی دوسری بیوی اور بہنیں تو ویسے بھی اپنی گھر کی ہو چکی ہیں۔ تب جا کر اس ڈرامے کے دی اینڈ پر یہی زرباب کے والدین ایکسپٹ کریں گے کہ حسب نسب، اونچا گھرانہ، امیر گھرانہ، غریب گھرانہ کچھ نہیں، اگر میٹر کرتا ہے تو لڑکی کا اپنا اخلاق، اپنا کردار۔ اور یوں کرن اور اس کی ماں کو تو اب دن میں تارے نظر آئیں گے۔ بالآخر اسی اجالا کی ہی جیت ہوئی اور کرن جلتی رہے گی ساری عمر۔ یہاں پر ہو سکتا ہے ویورز کرن کا اسے بھی اور برا انجام دکھائیں۔ تو ویورز یہ تھی سیانی ڈرامہ سیریل کی مکمل کہانی کی پریڈکشن ویڈیو۔ اب ویورز کس کو ہے اس کرن کے بھید کھلنے کا انتظار، اور آج کی آپ کو یہ پریڈکشن ویڈیو کیسے لگی اس کے متعلق ہمیں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ مزید ڈراماز ریویوز کے لیے آپ دیکھتے رہیے اردو ٹی وی۔